बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त मलिक शाकिर अली। आज मेरे व्लॉग में 3 बहुत अहम खबरें हैं जो पाकिस्तानी सियासत में हमेशा ही हलचल मचाती हैं। वैसे तो पाकिस्तान में हलचल मचती रहती है, लेकिन ये जो इमरान खान के गिर्द सियासत घूमती है, इससे जो हलचल है वो पिछले कई सालों से हलचल ही हलचल है। पहली तो आपको मैं ये बताऊँ कि खैबर पख्तूनख्वा में पाक आर्मी ने दहशतगर्दों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है। एक बार फिर कासिम के इंटरव्यू ने तहलका मचा दिया और बात ही काफ़ी है। ये बात किसने की? चैनल सब्सक्राइब कर लें, आगे बात करते हैं। में पाक फौज ने दहशतगर्दों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है। जो इंडिया पाकिस्तान में करवाता है दहशतगर्दी, वो लोगों को खरीदता है और उनके थ्रू दहशतगर्दी करवाता है। यहाँ पे पाकिस्तान का अमन जो है उसको ख़राब करता है। और पाकिस्तान ने बिल आखिर तंग आकर दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज ने बड़ा ऑपरेशन शुरू किया है और जिस पे कई सियासतदान नाराज़ हैं, कई हक में है, कई हामी है। बहरहाल केपी की जो अपना वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, उन्होंने इसके बारे में कोई बात नहीं की, वो और बातें कर रहे हैं। लेकिन लिहाजा जो अली अमीन गंडापुर है वो उनके साथ है पाक आर्मी के, और उन्होंने साथ मिलके ही इस ऑपरेशन की लगता है कि इजाज़त दी है। और पाक आर्मी अब ये कह रही है कि हम, क्योंकि आए रोज़ जो पाक आर्मी के लोग हैं या फौजी अफसर हैं वो शहीद हो रहे थे, और इस पे जो फौजी हैं उनका भी नुकसान है, उनके घरों का भी नुकसान है। लेकिन पाक आर्मी ने ये फैसला, एक सख्त फैसला लिया है ताकि हम लोग जो है, जो सूबे का अमन है और जो पाकिस्तान का अमन है उसको ख़राब ना होने दे। और इसके साथ साथ पाक आर्मी इस टाइम भरपूर जो है जवाबी कार्रवाई, मतलब आप कह लें दहशतगर्दों के खिलाफ, और उनको ठिकाने लगाने में लगी हुई है। अच्छा, दूसरी जो खबर है नून लीग पीपल्स पार्टी, इन पे वो बहुत भारी है क्योंकि कासिम खान का एक दफ़ा फिर इंटरव्यू आ गया और कासिम खान के इंटरव्यू ने तहलका मचा दिया हुआ। कासिम खान वहाँ पे अमेरिका में एक इंटरव्यू दिया उसने, और उस इंटरव्यू में उसने बताया है कि जी मेरे बाप के साथ क्या क्या हुआ। इससे पहले भी उसने कहा कि मैंने कोई 2 माह पहले एक इंटरव्यू दिया था और उसमें उसने बताया था कि इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जी है वो जेल में बहुत ज़्यादा हो रही है, और ये बात उसने तब भी की थी लेकिन अब भी की है। अब वो कहता है, कासिम खान का इंटरव्यू में कहना क्या है, आप ये बात देखें। कासिम खान कह रहा है कि जी मेरे जो वालिद हैं उनको अकेला मतलब रखा जाता है, नाइंसाफ़ी की जाती है, गंदा पानी दिया जाता है। मैं आपको शॉर्ट करके उसका इंटरव्यू बता रहा हूँ। फिर उसने कहा है कि एक मुकदमा ख़त्म होता है, 3-4 मुकदमे ख़त्म होते हैं, तो उनके ऊपर अगर एक ख़त्म होता है तो 7-8 मुकदमे जो है वो मज़ीद डाल दिए जाते हैं, जिससे हमें कुछ समझ ही नहीं लगता कि ये क्या हो रहा है। और 200 से ज़ायद मुकदमात हैं इमरान खान साहब पे, और अगर किसी मुकदमे में उनकी जान छूटती है, एक मुकदमे में अगर बरी होते हैं या कुछ में हो भी जाए, तो उनका कहना है कि उन पे और मुकदमे बना दिए जाते हैं 4-5 against him, and every time he's cleared of a case or a case gets overturned, they put 4 or 5 more on him, so there doesn't really seem like any way out at the moment. और इस तरह से इमरान खान को घेरे में रखा हुआ, उनकी कमर तोड़ने की कोशिश की जा रही है ताकि वो इनके आगे, मतलब आप क्या लेके झुक जाएं, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन ये सारी चीज़ें वो इमरान खान साहब को दबाव में लाने के लिए कर रहे हैं, ये कहना है कासिम खान का। फिर कासिम खान कहता है कि जेल में उनको गंदा पानी दिया जाता है, और हमें बात किए हुए भी बहुत अरसा हो गया, टेलीफोन पे कोई बात नहीं करने देते हैं, कुछ भी नहीं है, किसी से मिलने नहीं देते। हमने बड़ी कोशिश की है फ़ोन पे बात कर सकें, और हमारी आखिरी बात किए हुए भी कितना वक्त गुजर चुका। सबसे बड़ी बात यह है, वो कहते हैं कि ये इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है कि आपका एक्स प्राइम मिनिस्टर हो और उसको इतनी बुरी हालत में आपने रखा हो कि उसको सिर्फ टॉर्चर किया जा सके। और वो कहते हैं कि ऐसी जेल में रखा हुआ है जहाँ पे जो जेल में लोग थे वो बाहर आते ही 10 लोग मर गए बीमारी से, ठीक है, तो उनको खदशा लाक है कि कहीं इमरान खान के साथ भी ये ना हो। Of the cell he's in is awful, quite frankly. He's showering in muddy water. I don't just mean unfiltered water, it's literally muddy, dirty water. 10 people who are incarcerated at the same time have died of hepatitis C from filthy needles, filthy razors. ये कासिम खान का कहना है अपने इंटरव्यू में। तो एंकर ने सवाल किया कि जो रिचर्ड ग्रैनल है जिनसे आपने मुलाकात की, आपको उनसे कोई उम्मीद है? तो उन्होंने कहा जी वही एक उम्मीद है, क्योंकि उन्होंने वेनेजुएला में भी कुछ कैदियों को रिहा कराया था, तो उनसे बड़ी उम्मीद है और अगर वो चाहें तो ये सब हो सकता है। फिर उनसे सवाल किया गया कि पाकिस्तान में जो अदालतें हैं वो
آزاد ہیں. تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ نہیں, وہاں کی عدالتیں آزاد نہیں ہیں, وہاں پہ جو آرڈر چلتا ہے, مطلب انہوں نے الزام لگایا ہے کہ وہ آرمی چیف کا چلتا ہے, عاصم منیر صاحب کا. تو انہوں نے کہا ہے کہ جو ہوتا ہے ان کے ہوتا ہے, شاید ان کو ان کی اب مدت ختم ہونے والی ہے, تو ان کو شاید 2 سال یا پتہ نہیں وہ کتنی دیر کے لیے اور یہ مدت چاہتے ہیں, اس لیے شاید یہ کیا جا رہا ہے. Who has jurisdiction over the courts in Pakistan? So I'm aware that there is the army chief currently, Asim Munir. He's in charge currently. He's calls the shots out there. It's coming to the end of his term at the end of this year, but it's looking like he's going to extend for another 2 years and potentially indefinitely. So over there is sort of looking like a dictatorship of sorts. We don't know when his reign will end, and we're under the impression that he's somewhat leading my father's imprisonment. تو یہ قاسم خان کا ایک انٹرویو کا شارٹ سا حصہ تھا جو قاسم خان نے کہا ہے, اور قاسم خان کا کہنا تھا جی کہ میرے باپ کو ٹارچر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ بڑا مضبوط ذہن کا مالک ہے, مجھے پورا یقین ہے وہ ان سے کبھی ڈیل نہیں کرے گا اور ایسی کوئی بھی صورت نہیں ہوگی. یہ قاسم خان کا تہلکہ مچانے والا انٹرویو تھا. میں نے تو بڑی شارٹ باتیں کی ہیں, لیکن اس میں اور بھی باتیں کی تھی. جیسے انہوں نے رچرڈ گرنیل کی بات کی تو انہوں نے کہا میں پوری بات نہیں بتا سکتا, انہوں نے آپ کو چھوٹی سی بات بتائی ہے. اب آتے ہیں باپ کی طرف. یہ کس بندے نے جملہ بولا کہ باپ ہی کافی ہے؟ قاسم خان اور سلیمان خان کو پاکستان آنے سے کس نے روکا؟ ایک باپ نے روکا. آپ سوچ رہے ہوں گے باپ کون ہے؟ تو باپ ہے عمران خان. عمران خان سے کسی صحافی نے سوال پوچھا کہ سلیمان اور قاسم پاکستان آ رہے ہیں اور احتجاج لیڈ کریں گے, تو آپ آگے سے خان صاحب نے جواب دیا کہ نہیں, وہ یہاں نہیں آ رہے, میں ان کو سیاست میں انوالو نہیں کرنا چاہتا, ان کا باپ ہی کافی ہے ان سب کے لیے. جواب دیا کہ باپ ہی کافی ہے لیڈ کرنے کے لیے. یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا. آپ کو اسی بات سے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ خان صاحب کا جو عزم ہے وہ ابھی بھی کتنا بلند ہے, اور وہ بندہ ہارنے کو تیار نہیں ہے. اس نے ایک دفعہ پھر سے کہا کہ باپ ہی کافی ہے. پارٹی میں ان کا کہنا تھا عمران خان صاحب کا کہ کوئی ساتھ کھڑا ہو یا نہ ہو, میری اپنی پارٹی بھی بھاگ جائے, لیکن میں اکیلا ہی سب کے لیے کافی ہوں. اور خان صاحب نے یہ ایک بات پھر دہرا دیا, اور ابھی ٹویٹر اور سوشل میڈیا پہ یہ باتیں چل رہی ہیں کہ باپ کون ہے. اور وہ باپ کا جو لفظ استعمال کیا وہ عمران خان صاحب نے کیا, کیونکہ قاسم اور سلیمان کا جو باپ ہے وہ خان صاحب ہے. یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے اپنی جو اپوزیشن جماعتیں ان کو کلیئر میسج دیا ہے کہ میری پارٹی میں کوئی مروسی سیاست کی کوئی اجازت نہیں ہے, اس لیے میرے بیٹے جو ہے وہ پاکستان میں آ کے کوئی احتجاج یا کسی قسم کی کوئی لیڈ نہیں کریں گے. اس بات سے صاف واضح ہوتا ہے, اور یہ ان کا میسج جاتا ہے کہ وہ اپنے بیٹوں کو سیاست میں نہیں لانا چاہتے اور نہ شامل کرنا چاہتے ہیں. خان صاحب اس کا مطلب ہے پوری طرح ڈٹ چکے ہیں, اور وہ اس نظام کے سامنے اب جھکنا نہیں چاہتے, اور جو بھی وہ باتیں کریں, بہرحال ان کی جو پارٹی ہے وہ وقتاً فوقتاً ایک ایک کر کے وہ ڈیل کے نتیجے میں ہے. اور جیسے جمشید دستی صاحب تھے وہ نااہل ہوئے, لیکن ان کو آج عدالت نے اہل قرار دے دیا ہوا ہے. خیر, بات کرتے کرتے خان صاحب کی جمشید دستی صاحب کی بات یاد آ گئی, میں نے آپ کو وہ بھی بتا دی. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ خان صاحب نے ایک دفعہ پھر خود کو شاید سسٹم کا یا ان بچوں کا باپ اپنے آپ کو کہا, اور دوسری جو اپوزیشن جماعتیں ان کو بتایا کہ بچوں کو میں کبھی بھی مروسی سیاست میں انوالو نہیں کروں گا, میں اکیلا لڑوں گا, پنجاب ہو, خیبر پختونخوا ہو یا کہیں بھی ہو. خان صاحب نے یہ واضح پیغام دیا کہ 5 اگست کو پورے پاکستان میں احتجاج ہوگا, اور بھرپور احتجاج ہوگا, اور میری پارٹی اس چیز کی تیاری کرے, کوئی بندہ آپس میں کوئی اختلاف نہ رکھے. لہٰذا آپ کو کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ قاسم اور سلیمان کو روک کے کیا خان صاحب نے ٹھیک کیا. مجھے میسج ویو لازمی کیجیے گا. اگر ویڈیو پسند آئے لائک شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو. بہت شکریہ. اللہ حافظ.